अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा मुझे बताएं, आप बाहर निकलें, क्या वजह, क्यों आए हैं बाहर? सबसे पहले तो मैं ये पैगाम देना चाहूँगा कि आ तुझको बताऊँ मैं तकदीर उमम क्या है, शमशीर व सना अव्वल ताऊस और रबाब आखिर। आज ये पैगाम देना और ये पैगाम देने के लिए मैं और ये तमाम अवाम निकली है कि हम शमशीर उठाना जानते हैं। आज इस कौम को आज जगा दिया गया है। मैं शुक्रिया अदा करता हूँ PDM की उन खटपुतलियों का, मैं शुक्रिया अदा करता हूँ उन तमाम अदारों का जिन्होंने ये तमाम तर प्लानिंग की, PhD लेवल की साजिश तैयार की। लेकिन फिर साथ ही खराज तहसीन पेश करता हूँ इमरान खान को, जिसने नर्सरी क्लास के बच्चे को भी समझा दिया कि ये साजिश थी क्या। मैं शुक्रिया अदा करता हूँ उन सब साजिशों का, अमेरिका के यारों का, गद्दारों का, बेईमानों का, जालिमों का, चोरों का, डकैतों का, कि आपने ये कौम जगा दी है। ये इंशाअल्लाह अब असली हकीकी तब्दीली की तरफ जाएगी, ये इनकलाब की तरफ जाएगी। आपने इस कौम को जगा दिया है। आज ये देखें आप, पूरे पाकिस्तान में इस तरह अवाम निकली हुई है। कौन से वज़ीर आज़म के लिए इस तरह मोहब्बत से अवाम निकली है? आज तक जो वज़ीर आज़म यहाँ से गया है वो ज़लील और रुस्वा होके गया है। वाहिद वज़ीर आज़म है जिसे आपने निकाला है, वो अपनी डायरी उसके ऊपर लिखा हुआ है खादिम मदीना। वो खादिम मदीना जब गया है तो आज अवाम पलकें बिछाए उसके लिए बैठी हुई है, जान देने के लिए तैयार है। आज यहाँ पे अपने छोटे छोटे बच्चे लेके माएँ आ गई हैं। जालिमों कब तक ये जुल्म करोगे? अच्छा मुझे बताएं, शहबाज शरीफ को क्या आप वज़ीर आज़म एक्सेप्ट करते हैं? शहबाज शरीफ को क्या और उसके लाने वालों को क्या, उन सबको मैं ये पैगाम देता हूँ, वो और ही होंगे कम हिम्मत जो जुल्म तशद्दुद सह न सके, शमशीर व सना की धारों पर इजहार सदाकत कर न सके। हम इजहार सदाकत करना जानते हैं। तुम वज़ीर आज़म बन जाओ तब भी, तुम वज़ीर आज़म ना बनो तब भी हमारा झगड़ा अब तुम्हारे साथ है ही नहीं। तुम तो कह रहे थे ना कि इसके लाने वालों के साथ झगड़ा है। हमारा तुम्हारे बाप अमेरिका से झगड़ा है जिसकी तुम नाजायज औलाद हो। हमारा झगड़ा कुफ्र से है जिसकी तुम नाजायज औलाद हो। हमारा झगड़ा साम्राज्य से है जिसके तुम गुलाम हो। हमारा झगड़ा उससे है जिसके टुकड़ों पे तुम पलते हो। तुम्हारी हैसियत ही कुछ नहीं है, तुम्हारी औकात ही कुछ नहीं है। तुम कमीन हो, तुम जालिम बेईमान हो। तुम कब तक ऐसे चलते रहोगे? तुम कब तक ऐसे टुकड़ों पे पड़ते रहोगे? तुम बेगर हो। तुमने ठीक कहा था तुम बेकारी हो, लेकिन ये कौम बेकारी नहीं हो सकती। ये कौम और तुम्हें कभी भी एक्सेप्ट नहीं करेगी। एक दिन भी तुम्हें इमरान खान नहीं चलने देगा। ये कौम इमरान खान के ऊपर एतमाद करती है, वो बाहर आएगा और इंशाल्लाह इनको नहीं चलने देगा। अच्छा मुझे ये बता दें, जब आपने ये सुना कि इमरान खान को उतार दिया गया, वो एक डायरी लेके PM हाउस से रवाना हो गया, बनी गला पहुंच गया, क्या जज्बात थे तब आपके इमरान खान के लिए? इमरान खान को मैंने देखा तो मुझे शायर का वो शेर याद आया, फना फिल्लाह की तय में बका का राज मुज़मर है, जिसे मरना नहीं आता उसे जीना नहीं आता। वो मरने के लिए तैयार बैठा हुआ है। तुमने उसे PM हाउस से निकाला, तुमने उसको कुर्सी से उतारा। वो चीज़ें बहुत पहले अपने लिए ये रास्ता चुन चुका था। उसे रात 11:15 बजाए तुम्हें नंगा करने के लिए, तुम्हें दुनिया के सामने एक्सपोज करने के लिए। हमारे जज्बात ये थे कि हम इसके लिए जान दे दें। हमारे जज्बात ये थे कि हम इसके सामने खड़े हो जाएं। हमारे जज्बात ये थे, और तुम मजबूर कर रहे हो मैं कि ये कौम सारी अपने जिस्म के ऊपर बम बांध के खुदकुश बन के पार्लियामेंट हाउस के अंदर घुस के इन गद्दारों को मार दे। तुमने पहले भी तहरीक तालिबान जैसी तंजीमें पैदा की, तुमने पहले भी जुल्म किया, तुमने पहले भी यहाँ पे बेईमानियाँ की। इस जुल्म के नतीजे में इस माशरे में दहशतगर्दी हुई। आज तुम पॉलिटिकल दहशतगर्दी कर रहे हो, आज तुम आइन को खत्म कर रहे हो। तुम हो आइन शिकन। तुम्हें किसने इख्तियार दिया है आइन में घुसने का? तुम्हें किसने इख्तियार दिया है आइन को तोड़ने का? अब ये कौम तुमसे डरती नहीं है। पूरे माशरे में बबांगे दुहल बाहर खड़े होकर, छतों पे खड़े होकर, पब्लिक मकामात पे खड़े होकर, अपने दरवाजों में खड़े होकर, खिड़कियों में खड़े होकर तुम्हें अब फूल नहीं फेंकेगी, तुम्हें गद्दार कहेगी, आइन शिकन कहेगी। तुम किस किस को रोकोगे? हमें जितना मर्जी रोका जाए हम नहीं रुकने वाले। जब तक तुम अपने दायरा इख्तियार में नहीं आते, तुम अपनी जो रिस्ट्रिक्शन से अंदर नहीं आते, तब तक हम तुम्हें ललकारते रहेंगे। और इमरान खान के लिए एक जान क्या 1000 जान कुर्बान करेंगे। और ये जो नौजवान यहाँ पे खड़े हुए हैं और जो मुझे नौजवान सुन रहे हैं, मैंने पहले भी कहा था, मैं आपके सामने हाथ जोड़ता हूँ। मैं आपको ये कहता हूँ कि छोड़ दो इस फिक्र को। फिक्र माश का क्या होगा, पेट का क्या होगा, मुस्तकबिल का क्या होगा? अरे ज़मीर फरोशों को देखो। अरे ये वो उन लोगों से भी बदतर है जो रोड के किनारे खड़े होकर अपने जिस्म बेचते हैं। ये वो भी पेट भर के सोते हैं। शहर में ये 2 नंबर भी अपने पेट भरते हैं, 2 नंबरियां करके संदूकें डॉलरों की भर लेते हैं।
لیکن غیرت مند جو ہوتا ہے, جس کی غیرت ہوتی ہے, وہ اپنی ماں کا, دھرتی ماں کا سودا نہیں کرتا. انہوں نے دھرتی ماں کا سودا کیا ہے. نوجوانوں, پوری قوم کے نوجوانوں سے گزارش کرتا ہوں, ہاتھ جوڑتا ہوں, متحد ہو جاؤ, یونائٹ ہو جاؤ. کیوں؟ اس لیے کل علی محمد خان نے کہا تھا کہ یہ جو غلام ہوتے ہیں ان کے انداز ہی نرالے ہوتے ہیں, ان کے انداز ہی نرالے ہوتے ہیں, یہ بڑے دبے قدموں چلتے ہیں کہ کوئی جاگ نہ جائے. اور یہ بھی کہا تھا کہ ہوتی نہیں جو قوم حق بات پہ یکجا, اس قوم کا حاکمی فقط اس قوم کی سزا ہے. ہم نے یہ سزا قبول نہیں کرنی, ہم وہ قوم نہیں ہے. اچھا مجھے یہ بتا دیں, آہڑ میں عمران خان کا قصور کیا ہے؟ کیا عمران خان نے کرپشن کی؟ کیا عمران خان نے باہر فلیٹ بنائے؟ کیوں عمران خان کو اتارا گیا؟ اگر اس عمران خان نے کرپشن کی ہوتی, عمران خان نے کوئی 2 نمبری کی ہوتی ان 2 نمبروں کی طرح, آج قوم دیوانہ وار یوں اپنے چھوٹے چھوٹے بچے لے کے نہ نکل آتی. آج قوم, آج مجھے اپنی ماں کہہ رہی تھی آپ نکل جاؤ, ہزاروں مائیں کہہ رہی تھی اپنے بچوں کو کہ تم اپنے گھروں سے نکل جاؤ, اب گھروں میں بیٹھنے کا وقت نہیں ہے. عمران خان کو مضبوط کرو. اپنی مائیں, یہ جو مائیں ہوتی ہیں یہ بچوں کو کڑکتی ہوئی دھوپ میں بھی نہیں بیچتی, یہ چھوٹی سی دھوپ میں بھی نہیں بیچتی. یہ مائیں کہتی ہیں نکل جاؤ, عمران خان کا ساتھ دو. چھوٹے چھوٹے بچے لے کے یہاں پہ آ گئی ہیں. اگر اس نے کرپشن کے اوپر جانا ہوتا, اس کے دل میں چور ہوتا, یہ لوگ اس سے ایسے محبت نہ کرتے. تاریخ شاہد ہے, تاریخ شاہد ہے کہ ایسے جب بھی کسی انسان نے حق کے لیے علم بلند کیا ہے, جب بھی کسی انسان نے حق کا ساتھ دیا ہے, اسی طرح وہ عوام کے دلوں میں زندہ ہوا ہے, اسی طرح وہ تاریخ میں زندہ ہوا ہے. تاریخ کے ماتھے کا جومر بن کر عمران خان چمک چکا ہے. تاریخ میں لکھا جائے گا کہ ایک ایسا انسان تھا جو قوم کو جگا رہا تھا, عجیب پاگل انسان تھا جو کہہ رہا تھا تمہیں ماؤں نے آزاد جنا ہے, تم آزاد پیدا ہوئے ہو, آزاد سانسیں لو. خود بھی آزادی کے لیے جنگ لڑا تھا, عوام کو بھی کہہ رہا تھا آزادی کے لیے جنگ لڑو. خود بھی ظلم کے خلاف نکلنا چاہ رہا تھا, عوام کو بھی کہہ رہا تھا ظلم کے خلاف نکلو. خود بھی اس بے ایمان معاشرے کو نہیں مان رہا تھا, خود بھی اس امریکہ, اس طاقتور امریکہ کو نہیں مان رہا تھا, اور ان غداروں کو بھی یہ پیغام دے رہا تھا تم بھی غدار ہو, میری قوم کو اس غداری میں مت جھونکو, میری قوم کو اس بے ایمانی میں مت جھونکو, میری قوم کو اس بے غیرتی میں مت جھونکو. یہ قوم بے غیرتی میں نہیں رہ سکتی, کم از کم میں اس بے غیرتی میں نہیں رہ سکتا. یہ صدا لگانے والا عمران خان ہے, یہ عوام کے دلوں میں زندہ رہنے والا عمران خان ہے, یہ عوام کے دلوں میں بسیرا کرنے والا عمران خان ہے. تم ایک عمران خان کو مارو گے, کروڑوں عمران خان نکلیں گے, ہر گھر سے عمران خان نکلے گا, تمہارے اپنے گھروں سے عمران خان نکلیں گے. میں تمہیں یہ بتا رہا ہوں کہ مزہ تب ہے, جادو وہ جو سر چڑھ کے بولے, یہ جادو وہ ہے جو تمہارے گھروں میں بھی, تمہارے گھروں سے بھی نکلے گا. عمران خان کے نعرے تمہیں اپنے بیڈ روم میں بھی سننے پڑیں گے, تمہیں اپنے گھروں میں بھی سننے پڑیں گے. کیوں؟ اس لیے کہ وہ حق کے ساتھ کھڑا ہے, وہ ٹیپو سلطان بن کے کھڑا ہے, اور تم میر جعفر اور میر صادق بن کے کھڑے ہو. مجھے یہ بتا دیں, یہ جو جوش, جنون, جذبہ نظر آ رہا ہے, کیا یہ دوبارہ عمران خان کو لے کے آئے گا؟ دیکھیں, یہ جوش, یہ جذبہ, یہ جنون عمران خان کو 2 تہائی کیا کلین سویپ کروا سکتا ہے. لیکن میں بات کر رہا ہوں شعور کی. یہ عوام نکل رہی ہے محبت خدا کے لیے. آپ سے ہاتھ جوڑ کے گزارش کر رہا ہوں, اس پارلیمانی سسٹم کو چلنے دو. یہ سامنے نظر آ رہا ہے عمران خان 2 تہائی اکثریت سے آ جائے گا, لیکن اگر عمران خان کو روکا گیا تو وہی قوتیں روکیں گی جنہوں نے اس کو اتارا. اگر ان قوتوں نے اس کو اسی طرح اتارا, ان قوتوں نے اسی طرح سامراج سے ٹکے لیے, پھر یہ قوم اس سسٹم سے, اس نظام سے متنفر ہو جائے گی. اور جب یہ اس نظام سے متنفر ہو گئی, ڈرو اس دن سے جب تمہارے ٹینک بھی تمہارے کام نہیں آئیں گے, جب تمہارے بڑے بڑے محلات بھی تمہارے کام نہیں آئیں گے, جب تمہاری عدلیہ بھی تمہارے کام نہیں آئے گی, جب تمہارے ادارے بھی تمہارے کام نہیں آئیں گے, جب تمہاری کرپشن بھی کام نہیں آئے گی. ان کا ہاتھ ہوگا تمہارا گربان ہوگا, ان کا ہاتھ ہوگا تمہارا گلا ہوگا. یہ تمہیں چوکوں میں گھسیٹیں گے, چوراہوں میں گھسیٹیں گے. خدا کے لیے اس خونی انقلاب کو دعوت مت دو, اس آئینی طریقہ کار کو چلنے دو, عمران خان کو آنے دو, اس قوم کی تقدیر بدلنے دو, انسانیت کی تقدیر بدلنے دو, انسانیت کو آزاد ہونے دو. خدا کے لیے غلامی سے نکل آؤ. ڈرتے ہوگے تو تم ڈرتے ہوگے, مفاد ہوں گے تو تمہارے ہوں گے, بیویاں ہوں گی تو تمہاری ادھر ہوں گی, بیٹیاں ہوں گی تو تمہاری ادھر ہوں گی, بینک بیلنس ہوں گے تو تمہارے ادھر ہوں گے. ہمارا وہاں پہ کچھ بھی نہیں ہے. اگر ہوتا بھی تو ہم قربان کر دیتے اپنی آزادی پہ, اپنی خودداری پہ, اپنی سالمیت کے اوپر سب کچھ قربان کر دیتے. تھینک یو سو مچ.